अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। रहमत ड्रामे में अब मोहब्बत, हसद और इंतकाम तीनों एक साथ टकराने वाले हैं। एक तरफ बारी और परीशे की शादी की तैयारियां ज़ोरों शोर से जारी हैं, तो दूसरी तरफ अनाया और रुमैसा के दिलों में जलने वाली आग अब किसी बड़े तूफान की शक्ल इख्तियार करती दिखाई दे रही है। जबकि दूसरी तरफ लगता है कि ज़ुहैब की माँ को भी अब अलीज़े की खूबियाँ और अपनी कोताहियाँ साफ नज़र आने लगेंगी। आज के रिव्यू में हम यही तमाम टॉपिक्स डिस्कस करने वाले हैं। ड्रामे की कहानी अब बहुत दिलचस्प हो चुकी है, क्योंकि बारी और परीशे की शादी की डेट जब से फाइनल हुई है, दोनों की मोहब्बत भी एक दूसरे के लिए मज़ीद बढ़ती नज़र आ रही है। बारी जो हर वक्त परीशे और अपनी आने वाली ज़िंदगी के ख्वाबों ख्यालों में ही खोया रहता है, फिर एक दिन परीशे को देखने के लिए बेताब होता है तो उसके ऑफिस पहुंच जाता है। जबकि परीशे यूं अचानक बारी को अपने ऑफिस में देखकर बहुत हैरान होती है और पूछ लेती है कि आप यहाँ खैरियत तो है। जबकि बारी बहुत मोहब्बत से कहता है, हाँ भाई, क्या मैं अपनी मंगेतर से मिलने नहीं आ सकता? दरअसल मैं तुम्हारे साथ कुछ वक्त गुजारना चाहता हूँ, क्या हम दोनों कहीं बाहर चलें? लेकिन परीशे जो मशरकी लड़की है और उसकी ख़ानदानी रवायत में भी ये सब नहीं है, तो बारी से साफ कहती है कि मुझे ये सब अच्छा नहीं लगता, इस तरह आपके साथ बाहर जाना। लेकिन बारी बड़ी मोहब्बत से रिक्वेस्ट करता है तो आखिरकार परीशे को मानना ही पड़ता है। दोनों एक साथ वक्त गुजारते हैं, खाना खाते हैं और बारी परीशे के लिए गजरे भी खरीदता है। जबकि परीशे हर वक्त यही सोचकर परेशान हो रही होती है कि कहीं कोई उन्हें इस तरह साथ देख ना ले। यूं लोगों को बातें बनाने का मौका मिल जाएगा। लेकिन नाजरीन, सच कहें तो इन दोनों के ये सीन बहुत ही प्यारे लग रहे थे और यही मासूमियत उनकी जोड़ी को मज़ीद खूबसूरत बनाती है। इधर जैसे जैसे शादी के दिन करीब आ रहे हैं, वैसे वैसे अनाया की बेचैनी जैसे बढ़ती जा रही है। दूसरी तरफ रुमैसा बेगम भी जल भुन रही हैं कि आखिर ये रिश्ता इतने आराम से कैसे हो गया। अगर ज़ुबैदा की बेटी की शादी इतने अमीर घर में हो गई तो ज़ुबैदा तो बहुत इतराएगी, और अब जैसा कि आलम साहब भी ज़्यादा वक्त ज़ुबैदा के साथ और उस घर में गुजारने लगे हैं, तो भाई रुमैसा बेगम को तो यही टेंशन है, अगर आलम साहब ने मुझे अकेले छोड़ दिया तो मैं क्या करूँगी, क्योंकि उसके तो बेटे भी इस काबिल नहीं कि अपनी माँ को संभाल लें। रुमैसा बेगम सोचती हैं कि मुझे जल्द ही कोई ऐसी चाल चलनी होगी कि ये शादी कभी ना हो सके। इसीलिए जब ज़ुबैदा बेगम शादी का कार्ड देने उनके घर जाती हैं तो रुमैसा बेगम फ़ौरन तंज शुरू कर देती हैं कि तुमने परीशे की शादी भी तय कर दी और मुझे बताना भी ज़रूरी नहीं समझा। तुमने तो कभी मुझे अपना समझा ही नहीं। ज़ुबैदा बेगम नरमी से जवाब देती हैं कि सब कुछ बहुत जल्दी में हो गया, इसलिए बताने का मौका नहीं मिला। लेकिन रुमैसा बेगम कहाँ खामोश रहने वाली हैं। फ़ौरन जहर उगलते हुए कहती हैं कि हाँ, मैं भी यही सोच रही थी कि बड़ी अमीर जगह हाथ मारा है तुम लोगों ने। जबकि आलम साहब रुमैसा की इस चर्ब ज़ुबानी पर काफ़ी ख़ाइफ़ नज़र आते हैं। अब यहाँ पर लगता यही है कि आलम साहब सोचने पर मजबूर हो जाएंगे कि वाकई ही रुमैसा जैसी जाहिल औरत से शादी करके मुझे क्या मिला। बेटों के लिए भी अगर शादी की तो उन बेटों ने कौन सा आलम साहब का नाम रोशन कर दिया। जबकि ज़ुबैदा बेगम का मुवाजना अगर रुमैसा बेगम के साथ किया जाए तो ज़ुबैदा बेगम एक सुलझी हुई खातून है और इसी तरह उसने अपनी बेटियों की भी अच्छी परवरिश की कि आज आलम साहब भी उन्हीं बेटियों की वजह से फ़ख्र महसूस करते हैं। और रुमैसा बेगम ये सोचकर अफसोस कर रही हैं कि अगर शादी थोड़ी लेट होती और उन्हें थोड़ा मौका मिल जाता तो शायद इस रिश्ते को भी पहले वाले रिश्ते की तरह ख़राब करने की कोशिश कर लेती। वैसे अब तो वो ये भी सोचकर पछताती होंगी कि काश पहले वाला रिश्ता ही हो जाने देती, क्योंकि वो बारी के सामने तो कुछ नहीं था। दूसरी तरफ शायान साहब और बारी शादी का कार्ड लेकर सुफियान साहब के घर जाते हैं ताकि नाराज़गियाँ ख़त्म की जा सकें, लेकिन वहाँ का माहौल काफ़ी तल्ख़ हो जाता है। सुफियान साहब गुस्से में शायान साहब से कहते हैं कि मेरी बेटी की खुशियाँ बर्बाद करके अब तुम चाहते हो कि हम तुम्हारी खुशियों में शरीक हों। जबकि अनाया की माँ भी शिकवे शुरू कर देती है कि आपने तो हमें हर बात से ही दूर रखा। राहील भी अपनी बहन की हमायत में बोल पड़ता है
کہ آپ سب کو صرف باری کی خوشی نظر آ رہی ہے۔ کسی نے یہ سوچا کہ انایا پر کیا گزر رہی ہوگی، اور ادھر انایا اندر بیٹھ کر غصے سے جل بھن رہی ہوتی ہے۔ وہ دل ہی دل میں کہتی ہے کہ باری، تمہیں کیا لگتا ہے کہ تم آرام سے شادی کر لو گے اور خوش رہو گے؟ میں تمہاری زندگی جہنم بنا دوں گی۔ لگتا یہی ہے ناظرین کہ اگر باری اور پریشے کی شادی آرام سے ہو بھی جاتی ہے تو شادی کے بعد انایا ان دونوں کی خوشیوں میں زہر گھولنے کی پوری کوشش کرے گی۔ انایا کے چہرے اور انداز سے صاف لگ رہا ہے کہ وہ شادی سے پہلے بھی کوئی نہ کوئی ایسی حرکت ضرور کرے گی کہ ان دونوں کی شادی ہو ہی نہ۔ ہو سکتا ہے کہ وہ پریشے کو ہی کوئی نقصان پہنچانے کی کوشش کرے، لیکن ہم ڈرامے کے رائٹر سے ریکویسٹ کرتے ہیں کہ پلیز عام ڈراموں کی طرح اس ڈرامے میں ہیروئن کے اغوا کا سین نہ ڈالا جائے۔ ادھر باری کی بے چینی بھی دن بدن بڑھ رہی ہے، کیونکہ وہ پریشے سے ملنا چاہتا ہے، لیکن پریشے صاف انکار کر دیتی ہے کہ شادی سے پہلے اس طرح بار بار ملنا مناسب نہیں۔ اب جو بھی ملاقات ہوگی شادی کے بعد ہوگی۔ تب منال اپنے بھائی کی مدد کرتی ہے اور علیزے کے ذریعے ایک پلان بناتی ہے۔ علیزے اپنا فون پریشے کو دیتی ہے کہ منال تم سے بہت ضروری بات کرنا چاہتی ہے، اور جیسے ہی پریشے منال سے ملنے پہنچتی ہے، منال بڑی ہوشیاری سے اس کی توجہ ہٹاتی ہے کہ وہ دیکھو پیچھے علیزے ہے نا۔ پریشے جیسے ہی پلٹ کر پیچھے دیکھتی ہے تو وہاں علیزے نہیں ہوتی۔ اتنے میں منال سامنے سے ہٹ جاتی ہے اور باری آ کے منال کی جگہ پر بیٹھ جاتا ہے، اور جیسے ہی پریشے دوبارہ سامنے دیکھتی ہے تو وہاں اچانک باری کو دیکھ کر گھبرا جاتی ہے کہ آپ یہاں، اور پھر باری بڑی محبت سے کہتا ہے کہ تم خود تو مجھ سے ملنے نہیں آتی، اس لیے مجھے منال کا سہارا لینا پڑا۔ سچ کہوں تو تمہارے بغیر یہ چند دن بھی مجھ سے گزارے نہیں جا رہے۔ اور ناظرین دوسری طرف لگتا یہی ہے کہ علیزے کی فزیو تھراپی آخر کام کرنا شروع کر دے گی، اور علیزے کے پاؤں میں بھی آہستہ آہستہ جان آنا شروع ہو جائے گی، جبکہ زہیب کی ماں، جو ابھی تک تو علیزے سے شدید نفرت کر رہی تھی، اور وہ بھی شاید زیادہ اپنی بیٹی کے اکسانے پر، لیکن جب سے اپنی دوست فریال سے مل کے آئی ہے، جو بہت چاہت سے بہت ہی خوبصورت لڑکی کو اپنی بہو بنا کے لائی تھی اور بہت اترا رہی تھی کہ اس کی بہو تو چاند کا ٹکڑا ہے، لیکن اب جب زہیب کی ماں دیکھتی ہے کہ فریال کی بہو نے تو اس کا جینا دو بھر کر رکھا ہے، بیٹیوں کو گھر میں آنے کی اجازت نہیں، اور خود بھی ساس کو سارا سارا دن کھانے پینے کا نہیں پوچھتی، حتیٰ کہ ساس اتنی بیمار ہے، لیکن نہ بیٹے نے آ کے پوچھا نہ بہو نے۔ یہیں بیٹھے بیٹھے زہیب کی ماں کو علیزے یاد آتی ہے کہ وہ چل نہیں سکتی، اس کے باوجود بھی سارا دن کام میں مصروف رہتی ہے۔ جب سے علیزے گھر میں آئی ہے، زہیب کی ماں کو تو بس آرام ہی آرام ہے، اور پھر زہیب کی ماں کے اتنے ناروا سلوک کے بعد بھی علیزے کس طرح ان کی خدمت میں مصروف رہتی ہے، حتیٰ کہ زہیب کی بہن آتی ہے تو علیزے اس کے بھی آگے پیچھے پھرتی رہتی ہے۔ اب زہیب کی ماں سوچ سوچ کے پشیمان ہوتی ہے کہ اس نے اور اس کی بیٹی نے مل کے علیزے کے ساتھ کتنا برا کیا، حتیٰ کہ اس کی ہونے والی اولاد کو بھی ختم کر دیا۔ اور جیسے ہی وہ اٹھ کے گھر واپس جاتی ہے، علیزے اپنی فزیو تھراپی چھوڑ کے اپنی ساس کے لیے کھانا لے کے آتی ہے کہ امی آپ نے صبح سے کچھ نہیں کھایا، پلیز اپنے کھانے پینے کا خیال رکھا کریں ورنہ تو آپ بیمار ہو جائیں گی۔ اور ناظرین یہاں پر زہیب کی ماں کا دل پگھل جاتا ہے، علیزے سے کہتی ہے میرے کھانے پینے کو چھوڑو، پہلے تم فزیو تھراپی کروا لو۔ لگتا یہی ہے کہ اب زہیب کی ماں کے دل میں علیزے کے لیے جگہ بن چکی ہے۔ چلو یہ تو اچھی بات ہے، لیکن جو کچھ اس نے اور اس کی بیٹی نے علیزے کے ساتھ کیا تھا اس کی سزا تو بہرحال بنتی ہے، اور امید کرتے ہیں کہ زہیب کی محبت اور کیئر بالآخر علیزے کو اپنے پاؤں پہ چلنے کے قابل بنا دے گی۔ ناظرین آپ میں سے کون کون اس لمحے کا بے چینی سے انتظار کر رہا ہے؟ کمنٹس میں ضرور بتائیں۔ ریویو اچھا لگا ہے تو ویڈیو کو لائک اور چینل کو سبسکرائب بھی کر دیں۔